जी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्लाह के फजल करम से सूरतुल अनकबूत आयत नंबर 59 और अल्लाह के फजल करम से आज ये मुकम्मल हो जाएगी आयत पढ़ते हैं 59। वल्लज़ीना अल्लज़ीना अल्लज़ीना सबरू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, वो लोग जो सब्र करते हैं और ऊपर तवक्कल रखते हैं सिर्फ अपने रब के और अपने रब पर भरोसा रखते हैं। अभी हमने पीछे आयत पढ़ी थी ना, यही वाली जो मैं पहले पढ़ने लगी थी, वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाती। तो जो अमल करते हैं नेक और ईमान वाले हैं, ला नुबव्वे अन्नहुम मिनल जन्नति, तो हम उनके लिए लाज़मी ठिकाने बनाएंगे उनके जन्नत में। तो इस आयत के आगे ही अल्लाह तबारक व तआला ने फिर अगली आयत बता दी कि वो लोग कौन होंगे, सब्र करने वाले और अपने रब पे तवक्कल करने वाले। अब देखिए अल्लाह सब्र जो है ना, मैं आपको बताऊं सब्र अब क्या है, हर चीज में सब्र, यानी आपने जो भी काम करना है उसमें भी सब्र, कोई बात हो गई है जरा सब्र करना है, हर चीज में सब्र को लेके आना है। क्योंकि हम लोग अक्सर ये होता है कि हम लोग ना बातें तो करते हैं, लेकिन मैं खुद, मुझे लगता है मेरे साथ भी ऐसे होता है, बात बात पे गुस्सा आ जाता है, बात बात पे कोई ना कोई चीज सामने आ जाती है तो वो कंट्रोल नहीं रहता, नहीं ये ऐसे क्यों हुआ। ये है वो लोग, सब्र जो है ना वो कोई मामूली चीज नहीं है कि हम कहें कि बात चीजों पे हमने सब्र कर लिया चलो ठीक है। हर वक्त सब्र को देखना है कि हमने, अभी जब आप आई हैं तो आपने कहा रास्ते खराब है, तो इसमें भी सब्र तहम्मुल से आप आ जाएं कि अल्लाह ताला पहुंचा देगा, चलो सब्र करो, कोई बात नहीं। छोटी छोटी बातों से लेके बड़ी बातों तक सब्र, हर बात में सब्र। इसलिए अल्लाह ने कहा कि ये जो मैंने अभी बताया ना कि उनको मैं जन्नत दूंगा और जन्नत में बड़े प्यारे ठिकाने होंगे, उनके बाला खाने होंगे, यानी हर एक का जो दर्जा है वो किसी का नीचे किसी का ऊपर, अलग अलग उनके दर्जे होंगे और वो एक दूसरे को नीचे वाले ऊपर देखेंगे और ऊपर वाले नीचे झांक के देखेंगे और आपस में मुलाकातें भी होंगी। तो ये जो जन्नत में बता रहा हूँ ना कि जिनके नीचे फिर नहरें बह रही होंगी, बड़े बागात हैं, ये किनको है? अल्लाह जीना, वो लोग, अल्लाह जीना यानी वो लोग, अल्लाह जीना सबरू व अला रब्बिहिम यतवक्कल, तो ये हैं वो लोग। तो फिर सब्र करो। अब देखिए रमजान आ रहा है अब कुछ दिनों बाद, तो वो क्या सिखाता है हमें? सब्र। नमाजें पढ़ते हैं, क्या सिखाती हैं? सब्र। हर चीज ना हमें अल्लाह तबारक व तआला ने जो दीन में से हमें दे दी है ना, वो सब्र जरूर हमें सिखाती है। तो इसलिए सब्र, अल्लाह ने कहा जन्नत उनको मिली है जिन्होंने ये वाला काम किया था, ये तवक्कलून, उसके बाद फिर अपने रब पे भरोसा करते हैं। ये नहीं कि हम अपने रब की तरफ ही देखते रहें कि अल्लाह ये काम करेगा, अल्लाह ये काम करेगा। अल्लाह ने कहा मैं तो जो करने या कर ही दूंगा। अल्लाह ने कहा कि पहले तुम कोशिश करो, सो फिर उसके बाद सब्र रखो, भरोसा रखो और फिर उसके बाद मेरे पे तवक्कल रखो। ये जो तवक्कल है ना, ये आपको पता है ऐसे ही नहीं आ जाता, पता ही नहीं चलता तवक्कल क्या होता है। हम कहते हैं ना तवक्कल करो तो अल्लाह पे भरोसा रखो। तो ये भरोसा और तवक्कल कब करना है? अपनी पूरी कोशिश के बाद फिर करना है तवक्कल। तो अल्लाह ने कहा ऐसे लोग हैं जिनको वो फिर जन्नत का मैंने कहा है। और फिर और बातें जरा सुने अल्लाह तबारक व तआला की, आज कितनी प्यारी प्यारी नसीहत वाली बातें हैं। वकअय्यन मिन दाब्बतिन, कोई जानवर जमीन पे जितने चलते फिरते हैं ना, ला तहमिलू, कि वो उठाए फिरें, रिज़्क़हा, अपना रिस्क, अल्लाह अल्लाह ही है, यर्ज़ुक़ूहा, जो उनको देता है, व इय्याकुम, और तुम्हें भी। यानी इंसानों को सिखाया जा रहा है जानवरों का नाम लेकर कि ये इंसानों कभी गौर कर लो, तुम्हारी जमीन पर जितने ये चुरिंद परिंद जानवर फिरते हैं, क्या ये अपनी कमर पे या अपना बैग बना के कोई रिस्क लेके फिरते हैं कि मैं जहां टाइम होगा मैं खा लूंगा? जितनी इंसान को फिक्र है ना, मैं आपको बताऊं रिस्क की, इतनी ना किसी और मखलूक को है ही नहीं, बल्कि है ही नहीं। और वो अल्लाह इसलिए मिसाल अल्लाह देता है कि देखो उनको भी रिस्क दे रहा हूं ना, और इतने जानवर हैं, इतनी ये अल्लाह ताला की मखलूकात हैं कि अगर अल्लाह तबारक व तआला ये कह देते कि ए बंदे इन्हें भी तू ही रिस्क दे, तो फिर क्या करते? ये सारा रिस्क जो है ये अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं वो लेते ही है ना। और ये परिंदों की मिसाल अल्लाह तबारक व तआला ने दी ना, इसलिए दी कि देखो रिस्क तो मैं उन्हें भी दे ही देता हूं और वो भी खाते हैं और कोई अपना बोझ उठाई नहीं फिरते, तो उन्हें अगर मैं देता हूं तो तुम्हें भी मैं देता हूं। रिस्क देने वाली रब की जात ही है। और ये भी याद रखो कि वह समीउल अलीम, और वही सुनने वाला है और वही जानने वाला है। अब ये क्यों कहा? क्योंकि समीउल, जब तुम कुछ काम करते हो, मांगते हो, तो किससे कहते हो? अपने रब से। और यकीन कर लो कि वो सुनने वाला है और वो तुम्हारे हालात से वाकिफ है, सब कुछ जानता है
کہ کیا حالات ہیں. اس لیے اللہ نے کہا کہ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. تو اپنے رزق کی آپ دیکھیں کہ محنت ضرور کرو، اور جتنا رزق مل جائے نا، جتنا انسان جس میں انسان گزارا کر رہا ہے، مختلف لوگ ہیں مختلف طریقے سے گزارے ہوتے ہیں، تو اس میں شکر بنتا ہے، بس شکر کرو. اب دیکھیں میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں. وسلم نے نا ایک غزوہ بھیجا، کوئی 300 لوگ ہوں گے، اور وہ جب جا رہے تھے تو کافی لمبا سفر تھا. تو راستہ بھی بڑا ہی عجیب و غریب تھا، کبھی کوئی خشک راستے ہیں، صحرا ہیں، کبھی کچھ ہیں. اتنے بندے تھے، وہ اپنی کھجوریں رکھی ہوئی تھی، اسی طرح اپنا رزق رکھا ہوا تھا ساتھ، تو وہ کھاتے تھے اور پیتے تھے. وہ ختم ہو گیا. آخر میں کہا جاتا ہے کہ وہ نا اپنی کھجوریں جو ایک چوستے تھے تو گٹلی چوستے ہی رہتے تھے کہ یہ ختم نہ ہو جائے. اس میں سے بھی آپ دیکھیں نا، کبھی کسی بھوکے بندے سے پوچھیں کہ اس جب گٹلی کبھی چوستا ہے تو اس کا بھی کوئی چیز اندر جا رہی ہے اس کے، تو وہ گٹلیوں کو بھی چوستے تھے اور وہ بھی ختم ہو گئی تھی، اور بڑے پریشان. اور اس طرح سفر کرتے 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 اتنے دبلے کمزور ہو گئے، بیمار ہو گئے اتنے لوگ راستے میں. آخر وہ ایک نہ کسی دریا یا سمندر کے کنارے پہنچے ہیں، تو وہاں انہوں نے دیکھا ہے کہ ایک بہت بڑی مچھلی، جس کو ویل مچھلی بھی کہتے ہیں، امبر بھی کہتے ہیں، امبر بھی اس مچھلی کو کہتے ہیں. تو بہت بڑی جو ہے وہ مچھلی وہاں پر سمندر دریا کے کنارے جو ہے نا پڑی ہوئی ہے، اور وہ مردہ ہے. اور آپ کو پتا دریا کے مردہ بھی حلال ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہم نے حدیث پڑھی ہوئی ہے. تو وہ جب انہوں نے وہ مچھلی دیکھی نا، تو وہ مچھلی کو انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا بھائی اللہ نے ہمیں یہ رزق دیا. اور انہوں نے کہا بھائی ہم تو ویسے بھی بہت مجبور ہیں، اللہ نے ہمیں یہ رزق دیا. اللہ تعالیٰ نے وہ کیا کہتے ہیں اس کو کھاتے رہے. کہتے ہیں اس ہڈیاں جو اس کی نکلی نا، اس کی ہڈیوں کی سیڑھی بنا کے اوپر چڑھتے تھے. وہ ہڈیوں کے ذریعے جو سیڑھی بنی ہوئی ہے نا، اس کے اوپر وہ چڑھتے تھے، اس میں سے آئل لیتے تھے، وہ اپنے جسم پہ ملتے تھے. اور بھئی وہاں پر تقریباً وہ کوئی مہینہ رہے ہیں، اور پھر باقی اپنے ساتھ لے لیا. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب انہوں نے یہ بات بتائی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھئی وہ تو اللہ نے تمہیں رزق دیا تھا، تو ہمارے لیے بھی کچھ ہے. تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیا. تو آپ یہ دیکھیں کہ اللہ، اب یہی جو میں مچھلی کا ذکر کر رہی ہوں، جب یہ زندہ ہوتی ہے اور سمندر کے اندر ہوتی ہے تو اس کو رزق کون دیتا ہے؟ اس کا رزق تو ایک دو مچھلیاں نہیں ہے نا، اس کا تو پتہ نہیں ہزاروں مچھلیاں، وہ ٹنوں کے حساب سے اپنے منہ میں ڈالتی ہے. تو وہ کون دیتا ہے؟ کہ دنیا کا جو نظام ہے اور بہترین نظام چل رہا ہے، یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، جس کے بارے میں آگے ہم بڑا کچھ آج پڑھیں گے ان پوری آیتوں میں. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے، اپنے رب سے دعا کیا کرو، اس لیے کہ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، اگلی آیت ہے 61، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اور اگر تم ان سے پوچھو نا کہ یہ زمین و آسمان کو کس نے پیدا کیا، وَسَخَرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور یہ سورج کو اور چاند کو کس نے مسخر کیا، یعنی کام پہ لگایا، کس نے کام پہ لگایا. تو پھر پتہ کیا کہتے ہیں فوراً، یہ بات تو انہیں پتہ ہے، لَيَقُولُنَّ، البتہ وہ فوراً کہتے ہیں اللہ نے. فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ، تو پھر بھائی جب اللہ پھر کہتے ہی ہو کہ اللہ نے، تو پھر کہاں بھٹک رہے ہو؟ یہ بات کیونکہ اس کا جواب کوئی بنتا نہیں ہے. یہ دنیا کس نے بنائی؟ بچے سے پوچھو، بڑے سے پوچھو، بزرگ سے پوچھو، وہ کہے گا اللہ نے. یہ آسمان کس نے بنایا؟ اللہ نے. زمین کس نے بنائی؟ اللہ نے. یہ رٹی ہوئی باتیں ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے جواب دینے والوں کو کہ یہ چیزیں کوئی انسان نہیں بنا سکتا، نہ کوئی دیوی دیوتا، نہ ان کے کوئی بھگوان، نہ ان کے کوئی پیر فقیر، کوئی کچھ نہیں بنا سکتے. تو اس لیے فوراً جواب دیتے ہیں اللہ. اللہ کہتا ہے کہ جب یہ بات مانتے ہو تو پھر کدھر بھٹکے پھر رہے ہو؟ فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ، کہاں بھٹکے پھرتے ہو پھر تم؟ پھر کیوں نہیں ہمیشہ کے لیے راستے پر آ جاتے؟